want to see free and fair elections, and we expect that will be one of the outcomes. I spoke directly to President Mubarak. He recognizes that the status quo is not sustainable. A change must take place. नाज़रीन, आज आपको शुरू में ही बता दूं कि बात निकलेगी, इस प्रोग्राम के बारे में बता दूं नाज़रीन कि बात निकलेगी तो फिर दूर तक जाएगी। अब से चंद घंटे पहले मिस्र के सदर जनाब हुस्नी मुबारक साहब, जो गुज़श्ता एक हफ्ते से अपने अवाम के ग़ैज़ो ग़ज़ब का निशाना बन रहे थे और जिनके अवाम मुतालबा कर रहे थे कि मुबारक गो गो गो, उन्होंने एक तकरीर करके कौम से खिताब करके मिस्री अवाम को एक कहा है कि वो अगले इलेक्शन में जो सितंबर में थे उसमें हिस्सा नहीं लेंगे। और उसके फ़ौरन बाद अफ़वाज मिस्र ने जो सड़कों पर थी और गुज़श्ता 4-5 रोज़ से मिस्र के अवाम के साथ बड़ी मोहब्बत, यगानगत और दोस्ती का मुज़ाहरा कर रही थी, उन्हीं अफ़वाज मिस्र ने अब लोगों से ये मुतालबा किया है कि आप लोग अपने घरों में जाएं और मज़ीद बेचैनी और कयास को ना फैलाएं। देखने में ऐसा लगता है कि जो कुछ मिस्र में हुआ, बहुत से लोग ये महसूस कर रहे हैं कि ये जो पैटर्न है, ये जो स्टाइल है चीज़ों का, ये जो अंदाज़ है चीज़ों के होने का, ये उसी तरह का है जैसे 15 और 16 मार्च 2009 को रेस्टोरेशन ऑफ जुडिशरी के मौके पर हुआ लाहौर और इस्लामाबाद के दरमियान। कुछ ऐसा ही अंदाज़ है। कुछ लोग ये भी दावा करते हैं कि मिस्र में जो कुछ भी हुआ वो सब कुछ CIA मैनेज कर रही थी। लेकिन जैसा कि नाज़रीन मैंने पहले कहा कि बात निकलेगी तो फिर दूर तक जाएगी, क्योंकि लोग हमारे यहाँ तो फिर ये भी कहते हैं कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब को इक़्तिदार की मसन तक लाने का रास्ता भी CIA ने पूरा किया। लोग कहते हैं जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के ख़िलाफ़ 1977 की जो निज़ाम मुस्तफ़ा की मूवमेंट थी PNA की, उसे भी CIA चला रही थी। लोग कहते हैं 1979 में जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब को जो फांसी दी गई जनरल ज़िया साहब के हाथों, वो भी CIA का काम था। बहुत से लोग ये समझते हैं कि जनरल ज़ियाउल हक साहब का जो त्यारा फट गया हवा में, जिसमें वो मारे गए, वो भी CIA का एक्ट था। और फिर कारगिल की जंग के बाद 1999 में नवाज शरीफ साहब की जो छुट्टी हुई जनरल मुशर्रफ के हाथ, उसके पीछे भी CIA का हाथ था। फिर लोग ये भी कहते हैं कि 2007 की जो लॉयर्स कैंपेन थी, उसको चलाने में आखिर पैसा आ रहा था, पैसा कहां से आ रहा था, उसके पीछे भी CIA का और अमेरिका का हाथ था। और फिर जैसे कि मैंने पहले कहा कि 2009 की जो लॉयर्स 2009 में जो रेस्टोरेशन हुई जुडिशरी की और जिस तरह से हुई खास करके, उसके पीछे भी अमेरिका का और CIA का हाथ था। तो ये बहुत से सवालात हैं, जैसे मैंने शुरू में कहा कि बात निकलेगी तो फिर दूर तक जाएगी। ये बहुत से सवालात हैं कि वाकई अमेरिका इतना ताकतवर है, क्या अमेरिका को वाकई इतना इख्तियार हासिल है, और अगर इतना इख्तियार है तो फिर हम लोगों को क्या करना चाहिए। ये वो बुनियादी सवालात हैं जिनके साथ मेरे साथ आज स्टूडियो में तशरीफ रखते हैं जनाब ज़ैद हामिद साहब, जो समझते हैं कि CIA मिस्र में जो कुछ हुआ वो CIA कोरियोग्राफ कर रही थी, उसको मैनेज कर रही थी। ज़ैद हामिद ब्रॉडकास्टर भी हैं, एनालिस्ट भी हैं, एडिटर भी हैं, एक मैगजीन भी निकालते हैं ब्रेस टैक्स के नाम से। अ वेरी वार्म वेलकम टू यू। नाज़रीन, ज़ैद साहब के साथ ही मेरे कुलीग मुबशर लुकमान साहब हैं। उनका मुझे तारुफ कराने की जरूरत नहीं, उनके ख्यालात से आप सब वाकिफ़ हैं, चूँकि ब्रॉडकास्टर हैं, प्रोमिनेंट हैं, इसी टेलीविजन चैनल पर भी आप उनको देखते हैं, एक्सप्रेस पे भी देख चुके हैं। और लाहौर से मुझे ज्वाइन कर रहे हैं डेली टाइम्स के साबका और फ्राइडे टाइम्स के करंट कंसल्टिंग एडिटर जनाब इजाज हैदर साहब, जो फोर्ड फेलो भी रह चुके हैं, अदतिया निगार हैं, कॉलम नवीस हैं। लेकिन डिस्कशन का आगाज में इजाज, वेरी वार्म वेलकम टू यू एज़ वेल। लेकिन नाज़रीन, डिस्कशन का आगाज में ज़ैद हामिद साहब से करता हूं स्टूडियो से। जैसे आप क्यों महसूस करते हैं कि इजिप्ट में जो कुछ हो रहा है, कल आपने एक प्रोग्राम किया जिसका मैंने देखा, जिसको मैंने सुना है, जिसमें कि आपने ये दावा किया कि जनाब वाला ये जो कुछ भी मिस्र में हो रहा है ये सारा का सारा CIA का प्लान है। क्यों? देखिए, आप किसी भी इनकलाब को, किसी भी मूवमेंट को देखते हैं तो पहले ये देखते हैं कि इसको लीड कौन कर रहा है। इस पूरे मिस्री इनकलाब को लीड करने वाला शख्स जिसको मगरिब पूरी तरह सपोर्ट कर रहा है वो महमूद अल-बरादी, मोहम्मद अल-बरादी है। और उसका बैकग्राउंड देखिए वो शख्स कौन है। 1997 से लेकर ऑलमोस्ट 2009 तक वो IAEA का, इंटरनेशनल एटॉमिक इंस्पेक्शन कमीशन का ये सरबराह रहा है। और पूरी मुसलमान दुनिया में, खासतौर पर ईरान और पाकिस्तान के खिलाफ, और उससे पहले इराक के खिलाफ जो वेपन्स ऑफ मैस डिस्ट्रक्शन का जो झूठा केस बनाया गया था, उस सारे के अंदर, उस सारी जंग में जो मिडल ईस्ट में इस वक्त बर्पा की गई है, इस अल-बरादी का बहुत गहरा किरदार है। ये CIA एनालिस्ट है, ये CIA अपॉइंटेड आदमी था। इसके अम्ब्रेला के अंदर IAEA की
امبریلا کے اندر CIA ٹیمز پورے عراق میں جا کر یہ ویریفائی کر چکی تھی کہ وہاں کوئی ایٹمی ہتھیار موجود نہیں ہے. ویپنز آف میس ڈسٹرکشنز کے نام پر ایک میس ڈسیپشن کریٹ کی گئی جس کی بنیاد پر ایک عراق پر جنگ مسلط کی گئی. اور پھر اس کے اگر آپ سٹیٹمنٹس ایران کے خلاف یا پاکستان کے ایٹمی پروگرام کے خلاف، اس وقت جو سب سے بڑا ایجنڈا امریکنز کا، نیو کانس کا، ایوانجیلیکل کرسچن زائنسٹ جو گروپ جو اس وقت امریکہ پہ حکومت کرتا ہے، اس کا جو ایجنڈا ہے وہ ڈی نیوکلیئرائزیشن آف دا مڈل ایسٹ ہے، سوائے اسرائیل کے. لیکن پھر مقصد کیا تھا؟ مقصد کیا؟ دیکھیے مقصد آپ کو بتا رہے ہیں، مقصد یہ ہے کہ مبارک ان کا بندہ ہے، مبارک کا رجیم ان کا ہے، مبارک اسرائیل کا دوست ہے، اس کو کیوں ہٹا رہے ہیں؟ ایوب خان کے وہ الفاظ یاد کیجئے جو نکسن نے ان دی ارینا اپنی کتاب میں بھی لکھے ہیں، ریفر کیے ہیں کہ صاحب ٹو بی دی اینمی آف دی یونائٹڈ اسٹیٹس از ڈینجرس بٹ ٹو بی دیئر فرینڈز از سوسائڈل. یہ امریکنز کا پرانا پیٹرن ہے. آپ مجھے بتائیے کیا شاہ آف ایران ان کا دوست نہیں تھا؟ کیا اس سے پہلے نوریاگا کے ساتھ وہ کام نہیں کرتے تھے؟ کیا وہ اس سے پہلے اور جنرل ضیاء کو کیا ان کے الائے کے طور پہ نہیں تھے؟ دا فیکٹ ریمینز کہ حسنی مبارک 80 سال کا ہو گیا. ایک مڈل ایسٹ کے اندر آپ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ شاہ آف ایران کو بھی امریکیوں نے ہٹایا تھا. دیکھیے یہ کہہ رہے ہیں ان لوگوں کی یوزفلنس ختم تو آج تک ماتم کر رہے ہیں ایران کا، ایرانی ریولوشن کا. دیکھیے ایران ان کے لیے ایک بہت بڑا گرینڈ اسٹریٹجک گیم یہ ہے کہ ود ان دا مسلم ورلڈ شیعہ سنی ڈیوائڈ بھی ان کو کریٹ کرنی تھی. اور اس وقت بھی آپ دیکھیے 1979 سے ایرانی ریولوشن ہے، لیکن وہ ایران پہ تمام تر سیبر ریٹلنگ کے باوجود ایران پر حملہ کرنے کی جرت نہیں کر سکے. ایران انٹرنیشنل ٹریڈنگ بھی کر رہا ہے. شاہ کو ہٹایا انہوں نے، شاہ کو امریکیوں نے ہٹایا. جی شاہ کو امریکنز نے اس کا ہاتھ اٹھا لیا اس کے اوپر سے. یس دیٹس واٹ دے ڈوئنگ ود حسنی مبارک رائٹ ناؤ. لیٹ می کم ٹو دس. دا پوائنٹ از کہ حسنی مبارک واز اے یوزفل ایڈیٹ وچ دے ہیو یوزڈ فار 30 ایئرس. اب اس وقت جیسے مظاہرے شروع ہوتے ہیں، امریکن لینگویج آپ نے ابھی دکھائی یہاں پر، اسٹریٹ اوے امریکنز کیم اپ اینڈ سیڈ ہمیں چینج چاہیے. سو دس از ویری کلیئر. البرادی کو سامنے لے کر آئے. Egyptian armed forces are very strongly pro-Israel. They're very strongly pro-Americans. آپ کو اس طرح بھی اندازہ ہوگا کہ جب غزہ کے اوپر اسرائیل بامبنگ کر رہا تھا اور پوری مسلم دنیا انسسٹ کر رہی تھی کہ ایجپٹ سے کہ آپ ہمیں راستہ دیں کہ ہم غزہ میں سپلائز پہنچا سکیں، تو اس وقت ایجپٹ واز دی کنٹری جس نے غزہ تک سپلائز بند کر دی تھی، راستے بند کر دیے تھے. اگینسٹ پوری مسلم دنیا میں مظاہرے پھر اسرائیل کے بعد مصر کے خلاف ہونا شروع ہو گئے تھے کہ آپ غزہ میں ہمیں سپلائز کیوں نہیں جانے دیتے. سو واٹ دے بیسکلی دے ہیو ڈن از، لیکن ایک بات یاد رکھیے گا، مصر میں جو پبلک اسٹرینتھ ہے وہ اخوان المسلمون کی ہے، اسلامسٹ کی ہے. لہٰذا دے وانٹڈ اے چینج، امریکنز وانٹڈ اے چینج. انہوں نے ایک آرکسٹریٹ ضرور کرایا، لیکن اب ان کو خوف یہ ہے کہ جو ملین مارچ انہوں نے دیکھا ہے یہ لبرلز اور سیکولرسٹ کا یا جو البرادی کی ٹیم نہیں ہے جو سڑک پر نکل کر آئی ہے، اس کے اندر بہت بڑی تعداد اخوان المسلمون کی ہے جن کو یہ حسنی مبارک ہمیشہ کرش کرتا آیا. سو ناؤ وٹ دے آر افریڈ آف از کہ اس وقت اگر آرمی نے انٹرفیئر نہیں کیا تو اور ڈیموکریسی یا الیکشن کی بات کی تو ہمیشہ پارلیمنٹ میں اخوان المسلمون بڑے بھاری تعداد میں جیت کر سامنے آتی ہے. اور ناؤ ایجپٹ سے پاکستان آ جائیں تو پھر آپ کا خیال ہے کہ 1977 کی جو PNA کی موومنٹ تھی نظام مصطفیٰ کی جو تمام مذہبی جماعتوں نے بنائی، اس میں بھی امریکہ کا ہاتھ ہوگا؟ دیکھیے آپ مجھے صرف بات بتائیے، نظام مصطفیٰ موومنٹ وہ کس طرح ہو سکتی ہے جس کے اندر سب نیشنلسٹ، کمیونسٹ بھی یعنی عوامی نیشنل پارٹی بھی شامل ہے جو اسلام کا جس سے واسطہ تعلق کوئی نہیں تھا. اور پھر جب ہنری کیسنجر نے بھٹو کو نیوکلیئر پروگرام شروع کرنے پہ تھریٹ کیا تھا لاہور میں آ کے کہ ویل میک اے ہاربل ایگزامپل آؤٹ آف یو، تو دیکھیے بھٹو واز بیکمنگ اے ریولوشنری. ہی واز، اس نے اسلامک کانفرنس کرائی. بھٹو ریولوشنری تھا تو ضیاء تو ریولوشنری نہیں تھا نا، پھر ضیاء کو فارغ کرنا. دیکھیے جنرل ضیاء جس کو ہم کہتے ہیں کہ اس وقت پاکستان کی لاٹری نکل آئی کہ سوویت یونین افغانستان میں داخل ہو گیا، تو ضیاء بیکیم دیئر نیسیسٹی. جنرل ضیاء نے جو مشرف صاحب کا آنا وہ بھی پھر ان کا ہاتھ تھا. دیکھیے مشرف صاحب کو نکالا کیوں انہوں نے؟ سوال یہ کہ آئے بھی وہی تھے، آئے بھی ان کی مرضی سے.